पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान के सूबाई सदर जनाब दाऊद शाह काकड़ और मेरे ऊपर एक बुज़दिलाना और जानलेवा हमला किया गया, जिसमें हम शदीद ज़ख्मी हुए। दाऊद शाह साहब अब तक अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। बलूचिस्तान में सियासी कारकुनों और रहनुमाओं के खिलाफ बढ़ते हुए हमलों और दबावों की मुकम्मल फहरिस्त तैयार की जाए और इनके खिलाफ एक जामे पॉलिसी बनाई जाए। दाऊद शाह काकड़ कोई पिछले 4 महीने से उसको शदीद ज़हनी खौफियत में जो है ना उसको अजियतें दे के मुख्तलिफ़ तरीक़े से उसको जो है ना टॉर्चर करना, फ़ोन के ज़रिए मुख्तलिफ़ तरीक़ों से जो है ना उसको अजियत देना, उसको धमकाना, FIR, दोस्त धमकियाँ। लेकिन जिस पोजीशन में हमारे सूबाई सदर साहब और हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब और गाड़ी जिस पोजीशन में हमें नज़र आई, तो वो एक क़यामत खेज़ मंजर हमने देखा। बहुत ही टेक्निकल तरीके से, एक ऐसे तरीके से ताकि कल शवायद न मिले, कोई इस चीज़ को हाईलाइट कर सके कि किस तरीके से उस गाड़ी को पीछे से, खासकर उस एरिया में जहाँ पे फ्यूल टैंक है, उसको हिट की गई है और गाड़ी वहाँ पे जो गिरी है तो उसकी वो पोजीशन थी कि हमने अपने इन हज़रात को पिछले शीशे से निकाला। प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद आप सबके सामने एक इंतहाई अफसोसनाक और तशवीशनाक वाक़े पर बात करना है। 3 रोज़ कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलूचिस्तान के सूबाई सदर जनाब दाऊद शाह काकड़ और मेरे ऊपर एक बुज़दिलाना और जानलेवा हमला किया गया, जिसमें हम शदीद ज़ख्मी हुए। दाऊद शाह साहब अब तक अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं और तशवीशनाक हालत में हैं। हम ये बात वाज़ेह करना चाहते हैं कि दाऊद शाह साहब पर हमले की खबर को इब्तिदा में हमने जानबूझकर आम नहीं किया। इसकी वजह ये नहीं थी कि हम वाक़े को छुपाना चाहते थे, बल्कि हमें शदीद खदशा था कि ये बुज़दिल और ज़ालिम अनासिर दाऊद शाह साहब को अस्पताल में भी निशाना बनाने की कोशिश कर सकते हैं। इनकी जान को शदीद ख़तरात लाहक था और इसीलिए हमने इब्तिदा में मुकम्मल राजदारी के साथ इनका इलाज करवाया। हम अब भी मुतालबा करते हैं कि दाऊद शाह साहब को मुकम्मल और मौसर सिक्योरिटी फराम की जाए, क्योंकि हमलावर अभी भी आज़ाद हैं और किसी भी हद तक जा सकते हैं। ये पहला मौका नहीं है। दाऊद शाह साहब पर इससे कबल भी मुतअद्दिद बार हमलों की कोशिश की गई, लेकिन अफसोस कि आज तक किसी वाक़े की मुकम्मल और शफाफ तहकीकात न हो सकें और ना ही किसी को सज़ा दी गई। दाऊद शाह साहब का जुर्म सिर्फ इतना है कि वो इमरान खान का सच्चा सिपाही है। वो हमेशा हक, इंसाफ, जमहूरी इक़्तिदार, आइन और कानून की बालादस्ती की बात करते हैं। वो बलूचिस्तान के अवाम के मसाइल को बेबाकी से उठाते हैं और यही सच बोलना कुछ अनासिर को बर्दाश्त नहीं होता। हम हुकूमत बलूचिस्तान, वफाकी हुकूमत और तमाम मुतल्लिका अदारों से, अदलिया से दर्ज मुतालबात करते हैं। दाऊद शाह पर हमले में मुलविस अफराद को फिलफौर गिरफ्तार किया जाए, पसे पर्दा अनासिर को बेनकाब किया जाए। दाऊद शाह साहब और पार्टी क़यादत को फौरी तौर पर सिक्योरिटी फराहम किया जाए ताकि मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात से बचा जा सके। बलूचिस्तान में सियासी कारकुनों और रहनुमाओं के खिलाफ बढ़ते हुए हमलों और दबावों की मुकम्मल फहरिस्त तैयार की जाए और इनके खिलाफ एक जामे पॉलिसी बनाई जाए। सियासी इंतकाम और आज़ादी इज़हार पर कदगन के तमाम हरबे बंद किए जाएँ, क्योंकि ये जमहूरियत और आइन के मुनाफी हैं। हम वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि हम पुरअमन लोग हैं, लेकिन अगर इंसाफ ना मिला तो हम कानूनी, जमहूरी और अवामी दायरे में रहते हुए भरपूर एहतजाज का हक महफूज रखते हैं। आखिर में हम मीडिया, सिविल सोसाइटी और इंसानी हकूक़ के तमाम अदारों से भी अपील करते हैं कि वो इस मामले पर आवाज़ बुलंद करें, क्योंकि ये सिर्फ फ़र्द पर हमला नहीं, ये जमहूरियत, हक़ रायदही और आज़ादी इज़हार राय पर हमला है। इन हमलों से या इस किस्म के हरकत से कोई ये ना समझे कि इमरान खान के योग जाते हुए दाऊद शाह काकड़, जहांगीर रिंद और हमारे काबीना के जो दूसरे अमायदीन थे, कारवां की शक्ल में योग जा रहे थे। एक जानलेवा हमला जो इनके ऊपर हुआ, जो इनकी गाड़ी को हिट किया गया और मौजूदा तौर पे अल्लाह पाक ने इनको बचाया। जहांगीर तो ज़ख्मी है, मगर दाऊद शाह काकड़ साहब वो बहुत शदीद ज़ख्मी है। उसके सर पे चोट शदीद आई है, CT स्कैन वगैरह करवाया उसका, तो उसको हम लोगों ने अभी कराची शिफ्ट करना है। 9 फ्रैक्चर सिर्फ पाँव में उसको हुए, उसके जो एल्बो फ्रैक्चर हुए, बाकी सारे जिस्म जो है ना शदीद जो है ना सख्त हालात में जो है ना उसको शदीद ज़ख्मी किया गया है। हालात
سے یہ درخواست ہے کہ خدا را اس طرح کے واقعات جو پاکستان تحریک انصاف کے جو لیڈرز کے اوپر، صوبائی لیڈرز کے اوپر، خان صاحب کے ساتھ جو ظلم زیادتیاں ہو رہی ہے، اس کا سدباب کیا جائے۔ داؤد شاہ کھکڑ کوئی پچھلے 4 مہینے سے اس کو شدید ذہنی کیفیت میں جو ہے نا اس کو اذیتیں دے کے مختلف طریقے سے اس کو جو ہے نا ٹارچر کرنا، فون کے ذریعے مختلف طریقوں سے جو ہے نا اس کو اذیت دینا، اس کو دھمکانا، FIR، دوز دھمکیاں، یہ سب واقعات اس کے ساتھ اور باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں، جو عہدیداران ہیں، ان کے ساتھ ہوئے۔ مگر ایک چیز میں بتاتا چلوں کہ خان صاحب جو نڈر لیڈر ہیں، اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کا جو صوبائی صدر وہ بھی اسی طرح نڈر لیڈر ہے۔ نہ خان صاحب جھکنے والا ہے، نہ بکنے والا ہے، نہ وہ ڈرے گا، نہ اٹ کرنے سے، قاتلانہ حملے سے، دھمکیوں سے، FIR سے، جو بھی جس طرح بھی ہتھ کنڈے استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ کریں۔ قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے، پاکستان کے آئینی دائرے میں رہتے ہوئے، جو خان صاحب اور پاکستان کے جتنے بھی ٹائیگرز ہیں بلوچستان کے، وہ اپنا حقیقی آزادی کا جو کاروان ہے، خان صاحب نے جو جھنڈا لہرائے ہوا ہے وہ انشاءاللہ تعالی عمل کر جائیں گے۔ رولز آف لا کی جو بات ہے، عدلیہ کی آزادی کی بات ہے، یہ PIKA کے تحت جس طرح ہمارے میڈیا کے لوگوں کو پھنسانا، اس کو جو ہے نا روکنا، حق کی آزادی رائے کو روکنا، یہ سارے جتنی بھی مسئلے ہیں جو بلوچستان کے اندر جو جو سیکورٹی کا مسئلہ ہے، بے روزگاری کا مسئلہ ہے، نہ ایک بندہ ڈسٹرکٹ سے دوسرے ڈسٹرکٹ جا سکتا ہے، جو پورے پاکستان میں معاشی مسائل ہیں، ان سب کی ایک یاد ہے، وہ عمران خان، قیدی نمبر 804۔ تو انشاءاللہ قیدی نمبر 804 نکلے گا اور ہمارے جو لیڈرز ہیں بلوچستان کے اندر، ہمارے اوپر جو FIRs ہو رہی ہے، جس طرح یہ قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے، یہ دوست دھمکیاں، فون کے ذریعے ٹارچر کرنا، دھمکیاں دینا، خدا را یہ بند کیا جائے۔ اس طرح ادکنڈوں سے ہم کبھی بھی انشاءاللہ نہیں رکیں گے۔ باقی ہمارے جب یہ کارواں جا رہا تھا تو کارواں کے اندر جو باقی گاڑیاں تھیں، جو اس کی بالکل بیک سائڈ پہ جو مقصد وہ کارواں کے اندر سردار حبیب صاحب، مرخانہ چکزی صاحب جو ان کو جو ہے نا فالو اپ کر رہے تھے، کارواں کے انجام دار تھے، تو وہ آپ کو جو انشاءاللہ آئی وٹنس کے طور پہ جو حقیقی اور جزیات ہیں، جو معلومات ہیں، وہ آپ کو انشاءاللہ وہ شیئر کریں گے۔ میں اور میرے ساتھ ہمارے ڈسٹرکٹ کوئٹہ کے سینئر پریزیڈنٹ مرخانہ چکزی صاحب تھے، اور میں خود ڈسٹرکٹ کوئٹہ کا سینئر پریزیڈنٹ ہوں، اور غلام بڑے صاحب ہم دوست جا رہے تھے، ان کے ساتھ ہمارے جو صوبائی صدر صاحب ہیں اور جنرل سیکرٹری صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ تو 2 گاڑیاں ہمارے آگے جا رہی تھی، پہلے ان کی گاڑی تھی، پیچھے ہم ان کی جا رہے تھے۔ پھر کارواں کی شکل میں ہم نے جوب جانا تھے کنونشن میں شرکت کے لیے، تو ہم یہاں سے کوئٹہ سے نکلے 9:30 بجے، تو ہم لوگ جا رہے تھے اپنے ایک لمٹ میں، حالانکہ یہ بات بھی کچھ لوگ سے تاثر دے رہے ہیں کہ شاید اوور اسپیڈ سے یہ واقعہ پیش آیا ہو۔ ہم خود اس واقعے کے اس جگہ کے تشدد نکل آئے، تو جیسے ہم خانوزی کراس کر چکے تو وہاں پہ ہلکی ہلکی بارش شروع ہوئی، تو میں نے 2 سے کم نے کہا گاڑی اسپیڈ تھوڑا سا کم کر لیں، کیونکہ جیسے بارش ہوتی ہے تو اس ٹائم اسپیڈ جب زیادہ ہوتی ہے تو گاڑی سلپ کر جاتی ہے، اشرف میں سے چلتے ہیں۔ اسی دوران جیسے ہم خانوزی کراس کر کے جہاں پہ ضلع بشین ختم ہوتا ہے، وہاں پہ 2 ڈالے بلیک پیپر کے ہمیں اتنی اسپیڈ سے کراس کر چکے، تو میں نے مرخانہ چکزی صاحب کو کہا کہ اتنی اسپیڈ میں کیسے ڈرائیو کر رہے ہیں اس موسم میں اور اس سال میں، تو جو کہ ہماری جیس صاحب کی گاڑی 4 سے 5 منٹ کے فاصلے پہ تھی، تو جیسے ہم پہاڑی کی سلسلہ کراس کر کے اترائی پہ مقام میں طرزے اترے، ہمارے بیچ میں 3 سے 4-5 منٹ کی فاصلہ تھا، تو جیسے ہم وہاں پہ گئے تو وہاں پہ ہمیں وہ ڈالے تو نظر نہیں آئے، لیکن جس پوزیشن میں ہمارے صوبائی صدر صاحب اور ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب اور گاڑی جس پوزیشن میں ہمیں نظر آئی، تو وہ ایک قیامت خیز منظر ہم نے دیکھا۔ وہ اس پوزیشن میں نظر آئی کہ بہت ہی ٹیکنیکل طریقے سے، ایک ایسے طریقے سے تاکہ کل شواہد نہ ملے، کوئی اس چیز کو ہائی لائٹ نہ کر سکے کہ کس طریقے سے اس گاڑی کو پیچھے سے، خاص کر اس ایریے میں جہاں پہ فیول ٹینک ہے، اس کو ہٹ کی گئی ہے، اور گاڑی وہاں پہ جو گری ہے تو اس کی وہ پوزیشن تھی کہ ہم نے اپنے ان حضرات کو پچھلے شیشے سے نکالا، جو دروازے کھولنے کے قابل نہیں تھے، اس کی ویڈیو ہمارے پاس ہے، پکچر ہمارے پاس ہے، اور وہاں پہ جو ہے اس کا فیول ٹینک لیک کر چکا تھا۔ داؤد شاہ صاحب کے پاؤں میں سیٹ کے راڈ گھسے ہوئے تھے، ہم نے خود اپنے ہاتھوں سے راڈ نکالے، وہ منظر ہم کبھی نہیں بھولیں گے۔ جو خون ان کا بہا گیا ہے خان صاحب کی اس تحریر میں، وہ انشاءاللہ وہ خون رہے گا نہیں جائے گا۔ تو اس پوزیشن میں ان کو نکالا، حلالہ کر کے ہم نے ہمت سے مظاہرہ کیا، میرے ساتھ میرے جو دلیر
दोस्त हमारे सीनियर वेलफेयर डिस्ट्रिक्ट कोयटा नूर खान अचकजी साहब थे। ये उनके हौसले हैं, हमारे दोस्तों के हौसले हैं कि जिस तरीके से हमने इन अपने जीएस साहब को, सदर साहब को हमने निकाला गाड़ी से, खुदा न खास अगर ताखिर हो जाती या गाड़ी में आग लग जाती, असल में साजिश तो यही थी कि आग लग जाए और कोई उनको निकाल न सके। दूसरी गुजारिश है कि जिस एरिया पे इस गाड़ी को हिट किया गया वहाँ पे सिग्नल भी काफ़ी डाउन थे और वहाँ पे फायर ब्रिगेड या जो हमला होता है कोई भी रेस्क्यू करने के लिए उनका फासला भी